लश्करों के खुदा, कद्दूस बादशाह, पाक यहोवा मालिक, खुदावंद आपका शुक्र, आपके नाम की तारीफ हो, आपके नाम की हम्द हो, खुदावंद के नाम की प्रस्तिश हो, खुदावंद के नाम की सिताइश हो और खुदावंद का शुक्र हो। होली स्पिरिट, हम आपको वेलकम कहते हैं अपनी मीटिंग में, और होली स्पिरिट की ही प्रस्तिश ज़्यादा हम करेंगे आज। प्रस्तिश ज़्यादा हमारा जो फोकस है वो होली स्पिरिट के ऊपर है, और बेशक हम यस्सु के गीत, खुदावंद पाक यहोवा के गीत भी गाएंगे, लेकिन आज का दिन जो है हमारा प्रस्तिश का डे है। यहोवा पाक खुदा की प्रस्तिश का डे, ये जीसस क्राइस्ट का प्रस्तिश का डे और होली स्पिरिट की प्रस्तिश का डे। ठीक है, हम खुदावंद के नाम की तारीफ करते हैं, खुदावंद के नाम को मुबारक कहते हैं, क्योंकि वो भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसका प्यार निराला है, और वो मेहरबान है, और वो कद्दूस है, और वो पाक है। जी ज़बूर 145, ए मेरे खुदा, ए बादशाह, मैं तेरी तमजीद करूँगा और अब्दुल्लाबाद तेरे नाम को मुबारक कहूँगा। मैं हर रोज़ तुझे मुबारक कहूँगा और अब्दुल्लाबाद तेरे नाम की सिताइश करूँगा। सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो खुदावंद के नाम की सिताइश है। खुदावंद बुजुर्ग और बेहद सिताइश के लायक है, उसकी बुजुर्गी अदराक से बाहर है। वाह, ज़बरदस्त, उसकी बुजुर्गी अदराक से बाहर है। एक पुश्त दूसरी पुश्त से तेरी तारीफ, तेरे कामों की तारीफ और तेरी कुदरत के कामों का बयान करेगी। मैं तेरी अजमत की जलाली शान पर और तेरे अजायब पर गौर करूँगा, और लोग तेरी कुदरत के होलनाक कामों का जिक्र करेंगे, और मैं तेरी बुजुर्गी बयान करूँगा। वो तेरे बड़े एहसान की यादगार का बयान करेंगे। आज आपने यीशु मसीह की बुजुर्गी बयान करनी है। सिस्टर आपने निकाल लिया? सिस्टर साइमा, मेरा 145 ज़बूर है, निकालिए। अब हमेशा याद रखा करें, जब मैं पढ़ती हूँ तो आधा ज़बूर आपने पढ़ना होता है। जी सिस्टर जी निकालिए। जी निकालें। वर्स नंबर 8 से अब आप पढ़िए। नहीं, 7 से पढ़िए। ओके, ज़बूर 145 और उसकी 7 वर्स 7। वो तेरे बड़े एहसान की यादगार का बयान करेंगे और तेरी सदाकत का गीत गाएंगे। आमीन, हालेलुया, यस। रहीम और करीम है, आमीन। वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। जी, आमीन, हालेलुया। मेहरबान है, यीशु का शुक्र हो। उसकी रहमत सारी मखलूक पर है। दोबारा से पढ़ूंगी नामी वर्ष से। खुदावन सब पर मेहरबान है और उसकी रहमत उसकी सारी मखलूक पर है। सारी मखलूक पर, यस। तेरी सारी मखलूक तेरा शुक्र करेगी और तेरे मुकद्दस तुझे मुबारक कहेंगे। यस। वो तेरी सल्तनत के जलाल का बयान और तेरी कुदरत का चर्चा करेंगे, ताकि बनी आदम पर उसकी कुदरत के कामों को और उसकी सल्तनत के जलाल की शान को जाहिर करें। आमीन, हालेलुया। तेरी सल्तनत अब्दी सल्तनत है और तेरी हुकूमत पुश्त पुश्त। आमीन, हालेलुया। खुदावन गिरते हुए को संभालता है और आमीन। झुके हुए को आंकड़ा करता है। यस। सबकी आंखें तुझ पर लगी हैं, तो उनको वक्त पर उनकी खुराक देता है। यस, ही इज सो गुड गॉड, थैंक यू जीसस। मुट्ठी खोलता है और हर जानदार की ख्वाहिश पूरी करता है। खुदावंद अपनी सब राहों में सादिक और अपने सब कामों में रहीम है। खुदावंद उन सबके करीब है जो उसे दुआ करते हैं, यानी उन सबके जो सच्चाई से दुआ करते हैं। जो उससे डरते हैं वो उनकी मुराद पूरी करेगा। आमीन। वो उनकी फरियाद सुनेगा और उनको बचा लेगा। यस। खुदावंद अपने सब मोहब्बत रखने वालों की हिफाजत करेगा, लेकिन सब शरीरों को हलाक कर डालेगा। मेरे मुंह से खुदावंद की सिताइश हो। आमीन, यशवा, थैंक यू जीसस। और हर बशर उसके पाक नाम को अब्दुल्लाबाद मुबारक कहे। आमीन, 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 आमीन। उसके नाम को मुबारक कहें। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद के नाम की तारीफ हो, खुदावंद के नाम की हम्द हो, खुदावंद के नाम की प्रस्तिश हो, खुदावंद के नाम की सिताइश हो,
खुदावंद आपके नाम का शुक्र हो। खुदावंद आप भले हैं, आपकी शफकत अब्दी है, प्यार निराला है, मेहरबान है, कदूस हैं, पाक हैं, आप जलाली हैं मेरे बादशाह। मैं आपसे मिन्नत करती हूँ आज के इस दिन को, जबकि हमने इस दिन को खुदावंद प्रस्तुश का डे रखा है, खुदावंद पाक रूह की प्रस्तुश का डे, और खुदावंद हम चाहते हैं कि रूह और सच्चाई के साथ, जैसे कि आपके कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदावंद ऐसे परस्तारों को ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तुश करें। तो आज हम रूह और सच्चाई से आपकी प्रस्तुश करना चाहते हैं, क्योंकि खुदावंद आप प्रस्तुश के लायक हैं। खुदावंद आसमान के ऊपर करोड़ों लाखों फरिश्ते आपके नाम को हम हर वक्त धन्यवाद कहते हैं, आपके नाम को हालेलुया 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 पुकारते हैं, आपकी तारीफ करते हैं, आपको कदूस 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 कहते हैं। खुदावंद शुक्र करते हैं कि आज आपने हमें भी मौका दिया है। खुदावंद ये हम हमारी वजह से नहीं, आपकी वजह से है कि आपने हमें इस काबिल बनाया कि खुदावंद आप हमें इस वक्त इस्तेमाल करें अपनी प्रस्तिश के लिए, अपनी सिताइश के लिए। मैं ग्रुप के एक एक शख्स को खुदावंद जितने सुनेंगे उन सबको आपके पाक बाजुओं में अभी से देती हूँ खुदावंद, यीशु राजा पनाह देती हूँ, हम अपनी आपकी पनाह में देती हूँ सबको। आप हमारे मोहकम किला हैं, आप हमारे ऊंचा बुर्ज हैं, आप हमारी सिपर हैं, हमारी ढाल हैं, हमारी चट्टान है, हमारा हमारा अच्छा चरवाहा है, निगहबान है, आप हमारे उस्ताद हैं, आप मेरे मददगार हैं, आप मेरा सब कुछ हैं यीशु राजा। अपना जलाल ज़ाहिर कीजिए हमारी ज़िंदगियों में खुदावन, और आपका जलाल हमारी ज़िंदगी में रोज़ होता है ज़ाहिर खुदावन। हम अपनी फैमिलीज़ को आपको देते हैं, एक फ़र्द को आपको देते हैं खुदावन, सबके प्रॉब्लम्स आपको देते हैं खुदावन, सबकी बीमारियां आपको देते हैं खुदावन। आज ये प्यारे खुदावन, आज प्रस्तुश के वसीला से, सताइश के वसीला से, कलाम मुकद्दस के वसीला से, जो आपके बंदा के वसीले से हम सब तक पहुँचेगा खुदावन। हमारे साथ होइएगा, हमारी मदद कीजिएगा, और खुदावन हमें अपनी खुराक जो आसमान से खुदावन यीशु राजा आप हमें मुहैया कीजिएगा। आपका बेटा ना बोले बल्कि आपका पाक रूह उसमें से होकर बोले मेरे बादशाह। आपका नाम जलाल पाए, आपका पाक नाम जलाल पाए, आपका पाक नाम जलाल पाए, आपका पाक नाम जलाल पाए, आपका कदूस नाम जलाल पाए, आपका मेहरबान नाम जलाल पाए। और खुदावंद हमारी ज़िंदगी आप में पेवस्त होती जाएं, खुदावंद हम आपके अंदर पेवस्त होते जाएं। हम प्यारे खुदावंद आप हमारी ज़िंदगियों में बढ़ते जाएं, हम घटते जाएं यीशु राजा। हमें घटना सिखाएं मेरे बादशाह, हमें छोटा होना सिखाएं, हमें पता हो खुदावंद कि जब हम छोटे होंगे तो हम आपके पाक बादशाहत में बड़े किए जाएंगे। मेरे खुदावन खुदा, जैसा से अभी बाइबल मुकद्दस में से पढ़ा गया कि आप हर एक को खुराक बहम पहुँचाते हैं, तो खुदावन यीशु राजा जी आप मुकम्मल तौर पे हमें भी खुराक बहम पहुँचाते हैं। खुदावन हम आपका शुक्र करते हैं, आप एक एक चूंटी को खुराक बहम पहुँचाते हैं, आप ज़र्रों को देखते हैं, आप जितने एनिमल्स हैं पूरे पहाड़ों के ऊपर खुदावन, और जितने घरों में खुदावन आप एक एक को प्यार करते हैं। कोई भी आपके प्यार से खुदावन में रूम नहीं है, हर एक को अपने बादशाह का पता है, हर एक को अपनी राजा का पता है, हर एक को अपनी क्रिएटर का पता है, और हर एक मखलूक आपकी प्रस्तिश करती है, आपकी सिताइश करती है और आपका शुक्र करती है। हम शुक्रगुजारी से शुरू करेंगे खुदावन, हम शुक्रगुजारियाँ अपनी खुदावन हम आपकी हुजूरी में देंगे। जितनी शुक्रगुजारियों के गीत पहले गा सकते हैं गाइए, ताकि खुदावन के हुजूर हम अपनी शुक्रगुजारियाँ पेश करें, ताकि खुदावन की शुक्रगुजारी करने से हम खुदावन की हम्द करते हैं। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि जो खुदावन की शुक्रगुजारी करता है वो हम्द की कुर्बानी गुजरानता है। खुदावन हम आपका शुक्र करते हैं। खुदावन खुदा हम आपसे मिन्नत करते हैं, हम आपसे मिन्नत करते हैं, हम आपसे मिन्नत करते हैं, हमारे दरमियान में आ जाइए और हमें सबको बड़ी बरकत दीजिए खुदावन। और खुदावन हमारी सबकी ख़ासतौर पे पास्टर नवीद की, पास्टर राजा की, खुदावन इनकी बरकतों को बढ़ाइए, ताकि ये साइमा की खुदावन जो कि खुदावन का काम करते हैं, सब लोग खुदावन इनकी बरकतों को बढ़ा दीजिए खुदावन। गिल फैमिली की बरकतों को बढ़ा दीजिए खुदावन, वसीम गिल की फैमिली की बरकतों को बढ़ा दीजिए खुदावन, ताकि ये लोग जब खुदावन आपका काम करते हैं खुदावन तो बड़ी ज़ोर और शोर से खुदावन यीशु राजा बुलंद आवाज़ के साथ चिल्लाएं, पुकारें आपके नाम को जलाल दें। और खुदावन खुदा हमें ये ग्रुप खुदावन सिर्फ इस यहाँ पे बैठना ही खुदा का काम नहीं है, इस ग्रुप में रहना खुदा का काम नहीं, बल्कि जाओ, जैसे यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा था, जाओ कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम पे बपतिस्मा दो।
यहाँ से खुदावन यीशु जो हम बरकतें लें, हम जा के दुनिया में उनका ऐलान करें मेरे बादशाह। और खुदा हम कौमों को शागिर्द बनाएं। जो शागिर्द नहीं बना सकता वो अच्छा शागिर्द नहीं हो सकता। खुदावन हमें अच्छे शागिर्द बनाएं। खुदा हम नए से नए लोगों को आज खुदावन हम प्रॉमिस करें कि हम अपने ग्रुप में भी नए से नए लोगों को लेकर आएंगे, क्योंकि इसी से हम शागिर्द बनाते हैं। शागिर्द खुदावन यीशु मसीह के नाम से हम बनाने के काबिल हो जाए मेरे बादशाह। हम आपका शुक्र करते हैं मेरे कद्दूस। मैं आपके नाम की तारीफ करती हूँ खुदावन। और जितने खुदावन फेसबुक पे हमें देखेंगे इस वक्त 35 और 27 में हमारे साथ होंगे खुदावन, उन सबको आपके लहू में छुपाती हूँ, ताकि खुदावन आपका पाक लहू उनके साथ हो। और खुदावन जो लोग आप इस ग्रुप के अंदर लाना चाहते हैं, हम उनको पाक लहू की कुदरत में छुपा कर उनके ऊपर हेलमेट ऑफ सल्वेशन लगाते हैं, नजात का खौद पहनाते हैं, नजात का खौद उन सब को पहनाते हैं जिनको यीशु राजा आप इस ग्रुप में लाना चाहते हैं। एक एक को अपना लहू का खुदा पूरा कवरिंग दे दीजिए। और खुदावन यीशु राजा जी उनको नजात का खौद उनके सरों पे फिट कर देती हूँ खुदावन यीशु, ताकि इब्लीस की कोई भी नापाक कुव्वत कभी भी काम ना कर सके। खुदावन उन सारे हाथों को जो इब्लीस ने हमारे फेसबुक के ऊपर बढ़ाए हुए हैं, और खुदावन जो पहले बढ़ाए थे उन सबको फिर से खुदावन काट डालती हूँ, खुदावन लहू से धोती हूँ मेरे बादशाह। और मिन्नत करती हूँ मेरे बादशाह, उन सारे बुरे बोलों को, उन सारे बुरी आंखों को जो देखी गई हमारे फेसबुक की तरफ खुदावन, जो कि खुदा के काम को कम करने के लिए खुदावन विश की गई है खुदावन यीशु राजा, उस सब के ऊपर यीशु का लहू लगाती हूँ। यीशु के लहू से उन सब को ख़त्म करते। यीशु का लहू इस काबिल है कि मुकम्मल तौर पे उठा के ले जाता है। और सारी खुदावन बैड विशेस को खुदावन, और खुदावन सारी बुरी आंखों को खुदावन तो अपने लहू से मुकम्मल तौर पे धो। आपका जलाल यीशु राजा जी चमक के हमारी ज़िंदगियों में, आपका राजा पाक राजा का नाम हमारी ज़िंदगी में बढ़ता जाए, तरक्की करता जाए। आपका लहू हमारे साथ हो, आपका लहू हमारे साथ हो, आपका लहू हमारे साथ हो। जितने अभी खुदावंद आपकी प्रस्तिश में बढ़ेंगे खुदावंद यीशु राजा, प्रस्तिश को 27 को बखूर की मानत अपने पाक आसमान पे कबूल कर लीजिएगा। जितने बीमारों की दरख्वास्तें हैं खुदावंद, जो कि हमें सब लोग दरख्वास्तें देते हैं, उन सबको हम आपकी हुजूरी में अब ले आते हैं खुदावंद, ताकि इन सारी दरख्वास्तों पे आपका पाक काम हो, ताकि हम खुदावंद यीशु राजा आप में बढ़ते जाना, आप में तरक्की करते जाएं, मसीह यीशु के पाक और जलाली नाम से। आमीन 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 आमीन। जी पास्टर नवीद आप हमारे साथ हैं। आप शुक्रगुजारी का कोई गीत गाइए। जो भी शुक्रगुजारी का, सब लोग शुक्रगुजारी का पहले एक एक गीत गाते हैं, ऐसे करते हैं। हर एक की तरफ से शुक्रगुजारी का एक गीत होगा, और उसके बाद फिर खुदावंद की हम्द का गीत होगा, फिर उसके बाद जो भी आप गाना चाहें। जी आज हमारा सिर्फ प्रस्तिश का डे है। आज हम सिर्फ खुदा के पाकरू की प्रस्तिश करेंगे और खुदावंद से बरकत लेंगे। देखिएगा कितनी बरकत आपको मिलेंगी, और आपकी जो भी खुदावंद से आप अपनी इल्तिजाएं रखेंगे और दरख्वास्तें खुदा के सामने रखेंगे, अपनी मिनिस्ट्री के लिए या अपने घर के कामों के लिए या अपनी जॉब के लिए या अपनी बीमारी के लिए, जो परेशानी के लिए आप हमारे साथ मिलके अगर ये प्रस्तिश करेंगे तो आप देखिएगा आपको बरकत मिलेगी यीशु के नाम से। आमीन। जी पास्टर नवीद लाइट ऑन करना होगा। एक मिनट मैं तुम्हें बताती हूँ कि फिर ऑफ करनी है कि नहीं। ऑफ कर दे और दूसरी कर ऑफ। चलो थैंक यू। जी शुक्र यहोवा दाही करो करो शुक्र यहोवा दा। आमीन हालेलुया। शुक्र तुसियो दा जेड़ा है खुदावां दा खुदा। आमीन हालेलुया। जो अलाहेगा रहमत ओधी है सदा। शुक्र यहोवा दाही करो करो शुक्र यहोवा दा। कौन सा किस चीज के लिए शुक्र कर रहे हैं ब्रदर जी? पास्टर नवीद, पास्टर नवीद बताइए भी साथ साथ किस बात के लिए शुक्रगुजारी कर रहे हैं खुदावंद की। बोलें किस किस बात के लिए। आमीन हालेलुया। जी बोलें किस किस बात के लिए शुक्रगुजारी कर रहे हैं। अभी शुक्रगुजारी कर रहे हैं ना, वो शुक्रगुजारी मुझे बताएं किस किस बात के लिए कर रहे हैं।
اپنی آنکھوں کے لیے کر رہے ہیں، اپنی جسم کے لیے، اپنی جان کے لیے، روح کے لیے، جو خداوند نعمتیں دیتا ہے ان سب کا نام لیجئے کہ میں ان چیزوں کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں، بہن کے لیے، بھائی کے لیے، ہر چیز کے لیے. جی بردر جی. آمین. آج کے سارے فیلوشپ کے لیے خداوند کا شکر کرتے ہیں. آمین. اور خداوند کا شکر کرتے ہیں خدا کے کلام کے لیے، اس کی سمجھ کے لیے. آمین. جو ہاللویہ. ہمیں روز بروز نئے پیغامات دیتا ہے. جی بردر جی، اور ذرا مزے کے ساتھ گائیں جیسے گاتے ہوتے ہیں ہمیشہ. ڈوب کے گانا ہے، ڈوب کے. پریشانیاں اپنی سب پیچھے چھوڑ دیں، وہ چھوڑ کے گائیں. ٹھیک ہے، یسوع مسیح کے اندر چلے جائیں. ہاں جی، دعا کریں. پیار سے بھرے ہوئے شکر کرتے ہیں، تیرے نام کی ستائش کرتے ہیں. یس. اور بیچ میں خداوند تو ہی رہنمائی کرنا، Yes. ہر طور پر خداوند سنبھالتا ہے، بلیس کرتا ہے. Yes, اور پاپا. خدا شکر کرتا ہوں آج کی ساری پریئرز کے لیے. اور خداوند جتنے عزیز اس گروپ کے اندر ہیں ان سب کو خداوند تیرے رول میں دیتے ہیں. سال کے بادشاہ تیری مہربانی، تیری خداوند شفقت کو اور تیرے پیار کو خداوند مانگ لیتے ہیں. ہاللویہ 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 ہاللویہ. آمین. ہاللویہ. ہاللویہ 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 Yes, thank you, Jesus. ہاللویہ ہاللویہ. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You have given for each and everything. Thank you for the food. Thank you for the clothes. Thank you for thank you for education. Thank you for everything you have given Yes, us, thank Lord. you, Jesus. Thank you for Sister Esther leadership. Amen. Hallelujah. Hallelujah. شکر کرتے ہیں ان کی ہم آج دعا میں ہیں اور کلام میں ہیں، شکر گزاری میں ہیں. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں. Praise God. Hallelujah, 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 Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, میرے بادشاہ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, میرے بادشاہ کا. Hallelujah. Amen. Hallelujah. یسوع مسیح کے لیے زیادہ سے زیادہ. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Tom. Hallelujah. Hallelujah. یسوع شافی ہے. Yes, یسوع ہی شافی ہے. شافی ہے. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, Jesus. thank you, Lord, thank you, Lord, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, praise Thank God, you, hallelujah, Jesus. hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Thank you, thank Jesus. you for the ability to sing, Lord. Thank you for Amen. Amen. to speak and we can sing, Lord. Thank you, Amen. Hallelujah. Lord. Yes, Lord. Lord, hallelujah. Thank you, Lord, Christ. praise Thank you, God. Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. खुदा दी सारी नेमतां दी क्या बात है, जबरदस्त। बेकदर ना कर, yes, yes. नेमतां दी बेकदरी Amen. देना Hallelujah. रहमतां दी याद करके बरकतां दी कदी शुक्र गुजारी भी कर खुदा दी सारी नेमतां दी बेकदरी ते न कर Amen. जान दे के सूली ते बरकतां दा दरियों ने खोलिया मुफ्त पाके बरकतां मुफ्त पाके बरकतां बेकदरी ते न कर याद करके रहमतां दी याद करके बरकतां दी कदी शुक्र गुजारी भी कर खुदा दी सारी नेमतां दी बेकदरी ते न कर पाक रूप भेजिया सी मैं तेरी मदद दे वास्ते मुफ्त पाके पाक रूनू मुफ्त Amen. Thank you, पाके Jesus. पाक रूनू बेकदरी बेकदरी ते ना कर, जबरदस्त। याद करके रहमतां दी याद करके बरकतां दी कदी शुक्र गुजारी भी कर। आमीन। हालेलुया। खुदा सारी नेमतां दी बेकदरी ते न कर Thank you, Jesus. कदी सूली ते तड़पदे होए मसीनू मुफ्त पाके बरकतां मुफ्त पाके बरकतां बेकदरी ते न कर Yes, Lord. Thank you, याद Jesus. करके रहमतां दी याद करके बरकतां दी कदी शुक्र गुजारी भी कर। Yes. खुदा दी सारी नेमतां दी खुदा दी सारी नेमतां दी, सारी नेमतां दी, एक नेमत दी नहीं, सारी नेमतां दी। जितनी खुदा की नेमतें हैं सबकी। बेकदरी ते न कर Yes, Lord. Thank you, आमीन Jesus. आमीन। हालेलुया। जी हम आते हैं सिस्टर यास्मीन की तरफ। जी सिस्टर यास्मीन, आप एक गीत गाइए, उसके बाद गिल फैमिली और फिर साइमा। याद अपनी रखिए। God bless you all. God bless you too. के नाम को जलाल दूंगी। आमीन। थैंक यू मेरे बादशाह, आपका शुक्र हो। गीत नंबर 367। छू मुझे छू खुदारू मुझे छू Amen. Thank you, Jesus. मुझे छू खुदारू मुझे छू। Yes, Lord. मेरी जान को Amen. Hallelujah. मेरे बदन को
Yes, thank you, Jesus. Yes, मेरी Lord. रूह को, मेरे बदन को छू Amen. मुझे छू Thank you मेरे बादशाह का शुक्र हो पाक खुदावन, तेरा शुक्र हो यीशु मुझे राजा. छू मिट्टी को कुम्हार जैसे Amen. हाथों से अपने सवारे मिट्टी को कुम्हार जैसे हाथों से अपने सवारे Thank you मेरे बादशाह का. की कला में खुदावन गूंदे हमें और निखारे यूं ही कला में खुदावन Yes. गूंदे हमें और निखारे यीशु का शुक्र हो. मुझे ले उदारू मुझे ले Amen. मुझे ले Amen. Hallelujah. मुझे ले मेरी जान को मेरी रूह को मेरे बदन को छू छू मुझे छू उदारू मुझे छू Yes, Jesus. Yes, Jesus. आलूदगी जिस्म जाकी रूह की दूर कर दे आलूदगी जिस्म जाकी Amen. Hallelujah. दूर कर दे खौफे यहोवा हो कामिल पाकीज़गी से तू भर दे Yes, Lord. खौफे यहोवा हो कामिल Amen. पाकीज़गी से तू भर दे Yes. दो मुझे दो उदारू मुझे दो Yes, Lord. मुझे दो उदारू मुझे दो Amen. आको Yes. मेरे बदन को छू छू मुझे छू उदारू मुझे छू Amen. जीवन की ज्योत जलाऊं ऐसे ही हो. ऐसे जले ज्योत तेरी Amen. Hallelujah. ज्योत जलाऊं जैसे जले ज्योत तेरी सोचे हो मेरी भी ऐसी जैसी है सोच तेरी सोचे हो मेरी भी ऐसी Yes, Lord. Yes, Lord. है सोच तेरी Yes, Jesus. ऐसे ही. मुझे भर उदारू मुझे पर. Yes, Lord. भर मुझे भर उदारू मुझे पर. Amen. Hallelujah. को मेरी रूह को मेरे बदन को छू छू मुझे छू उदारू मुझे छू छू मुझे छू Amen. उदारू मुझे छू Thank you. आमीन Thank you, Jesus. खुदावन का शुक्र हो. खुदावन की हुजूरी में आपने खूबसूरत गीत गाया, मगर एक बात का ख्याल रखिएगा, सारे ग्रुप से मैं कह रही हूँ, स्टार्टिंग में हम सिर्फ खुदावन का शुक्रगुजारी और हम्द करेंगे, खुदा की हम्द.
جو سسٹر نے بھی گیت گایا نا، اس میں انہوں نے کہا کہ خدا مجھے چھو. ابھی ہم اپنے لیے نہیں مانگیں گے، ہم ابھی خدا کی بڑھائی کریں گے. ٹھیک ہے، آپ گل فیملی، آپ نے گانا ہے خداون کی بڑھائی میں یا شکر گزاری میں، کوئی بھی گیت خداون کی بڑھائی اس میں ہونی چاہیے. جی بولیے. جی آمین. گاڈ بلیس یو آل. اور خداوند کے کلام مقدس میں سے ایک دو آیتیں میں پڑھنا چاہوں گی. بڑا خوبصورت میرے سامنے زبور کھلا ہوا ہے. 146. خداوند کی حمد کرو اے میری جان، خداوند کی حمد کر. میں عمر بھر خداوند کی حمد کروں گا. عمر بھر، جب تک میرا وجود ہے میں اپنے خدا کی مدح سرائی کروں گا. جب تک میرا وجود ہے، جب تک میرا وجود ہے میں اپنے خدا کی مدح سرائی کروں گا. نہ عمرہ پر بھروسہ کرو نہ آدم ذات پر. یہ بہت زبردست بات ہے. نہ عمرہ پہ بھروسہ کرو نہ آدم ذات پر. وہ بچا نہیں سکتا. اس کا دم نکل جاتا ہے تو وہ مٹی میں مل جاتا ہے. اسی دن اس کے منصوبے فنا ہو جاتے ہیں. خوش نصیب ہے وہ جس کا مددگار یعقوب کا خدا ہے. یعقوب کا جو خدا ہے نا، اس کو اپنا مددگار بنائیے. خداوند آپ کو برکت دے. جی کہو. جی گل فیملی، آپ سن پا رہے ہیں ہمیں؟ جی ہم خدا کی شکر گزاری کا زبور گائیں گے. زبور نمبر 106. کرو شکر سنا تسی رب دی او ہے بلاتے رحم ہے اودا. زبردست، بہت اچھا. یہ زبور 106 ہے. کرو شکر سنا تسی رب دی. واو. کرو شکر سنا تسی رب دی او ہے بلاتے رحم ہے اودا رب دی. رحم ہے اودا رب دی. یس یس. شکر سنا تسی رب دی. کرو شکر سنا تسی رب دی او ہے بلاتے رحم ہے اودا رب دی. او ہے بلاتے رحم ہے اودا رب دی. آمین. ہاللویا. خوبصورت، بہت پیار، بیوٹیفل. رحم ہے اودا رب دی. او ہے بلاتے رحم ہے اودا رب دی. آمین. ہاللویا. تھینک یو جیسس. یس لارڈ. رحم ہے اودا ابدی. آمین. ہاللویا.
होता अबदी, रहम है होता अबदी। थैंक यू जीसस। Yes, hallelujah. रहम है होता, ओ है भला के, रहम है होता ओ है भला, रहम है होता अबदी। वाह वाह, खूबसूरत जी। बेटा आपने बजाया है, जुनैरा आपने बजाया तबला? अच्छा जी, चलें जबरदस्त, आप भी बहुत अच्छा। सॉरी, हाँ बड़ा अच्छा बजाया, लेकिन आप लोग भी बहुत अच्छा बजाते हैं सारे। बहुत अच्छा है, बहुत ज्यादा जी। अभी हमारे साथ सिस्टर साइमा है। सिस्टर साइमा, आप भी शुक्रगुजारी का या खुदा की हम्द का जो भी गीत खुदावंद आपको देते हैं गाइए। प्रेज जीसस। आइए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करें उसके बड़े अजीम वादों के लिए, क्योंकि वो सादिकुल कौल है। आमीन। और हम गीत गाएंगे, जैसे मैं मूसा के साथ साथ था तेरे भी साथ रहूंगा। खुदा का वादा है और उसके बड़े वादों के लिए हम उसकी शुक्रगुजारी और मैं कलाम करते हैं उसकी। आमीन। और कलाम मुकद्दस में से थोड़ी सी आयतें मैं पढ़ना चाहूँगी। लिखा है, खुश नसीब है वो जिसका मददगार याकूब का खुदा है। 146 ज़बूर है ये, और उसकी 5वीं आयत। और जिसकी उम्मीद खुदावंद उसके खुदा से है, जिसने आसमान और ज़मीन और समंदर को और जो कुछ उनमें है बनाया, जो सच्चाई को हमेशा कायम रखता है, जो मज़लूमों का इंसाफ करता है। ये खुदा की हम्द है कि वो मज़लूमों का इंसाफ करता है। जो भूखों को खाना देता है, खुदावंद कैदियों को आज़ाद करता है, खुदावंद अंधों की आंखें खोलता है, खुदावंद झुके हुए को उठा खड़ा करता है, खुदावंद साधकों से मोहब्बत रखता है, खुदावंद परदेसियों की हिफाजत करता है। वो यतीम और बेवा को संभालता है, लेकिन शरीरों की राह टेढ़ी कर देता है। खुदावंद अब तक सल्तनत करेगा। ऐसे हूँ तेरा शुक्र पुष्ट दर पुष्ट, खुदावंद की हम्द करो। आमीन। यस जी, आप गाइए। जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, वैसे ही तेरे भी साथ रहूंगा। जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, वैसे ही तेरे भी साथ रहूंगा। दस्तबरदार ना होऊंगा मैं तुझसे, दस्तबरदार ना होऊंगा मैं तुझसे, और कभी ना तुझे छोड़ूंगा। जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, वैसे ही तेरे भी साथ रहूंगा। आमीन। हालेलुया। थैंक यू जीसस। यीशुआ उसके लोग साथ ले जा, मुल्क के केनान को तू पहुंचा। यीशुआ उठ लोग साथ ले जा, मुल्क के केनान को तू पहुंचा। जहाँ टिकेगा तेरे पाँव का तलवा, जहाँ टिकेगा तेरे पाँव का तलवा, वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। जैसे मैं मूसा के साथ साथ था,
रहूंगा, मेरे कलाम से ना दाएं मुड़ना, Yes, Lord. मेरे कलाम से ना बाएं मुड़ना, Yes, Jesus. मेरे कलाम से ना दाएं मुड़ना, Amen. मेरे Hallelujah. कलाम से ना बाएं मुड़ना, मुड़ जाए मुनोग ये सारे, मुड़ जाए मुनोग ये सारे, मैं कभी ना मुंह मोड़ूंगा, जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, वैसे ही तेरे भी साथ रहूंगा, Amen. Hallelujah. तेरे भी साथ रहूंगा, तेरे भी साथ रहूंगा। आमीन। आमीन, हालेलुया। एक बार फिर से मैं आपको कहना चाहूंगी, खुदावन की हम्द के अभी गाइए, अभी वादे वगैरह अभी नहीं, खुदावन की हम्द। जैसे होता ना, यहोवा राज अब करदा है, कुल लोग बनावन डर। अभी सिस्टर यास्मीन के साथ मिलके हम गाएंगे, तेरियां सिफतां दे गाना हा गीत ते करना हा शुक्रे खुदा, तू आँख है मेरी जान। चले मैं अब आपको ज़बूर कहूंगी, सब ज़बूर ही गाइएगा, ठीक है? एक राउंड हमारा ज़बूर का चलेगा। सिस्टर यास्मीन आप गाइएगा, तेरी सिफतां दे गाने गीत करना है शुक्र खुदा, क्योंकि जितना ज़्यादा हम खुदावन की हम्द के लिए भी बैठे हैं, ज़्यादा हम्द करनी है हमने खुदावन की जी। और मैं उतनी देर में बाइबल पढ़ती हूँ, आप तैयारी करें। 147 ज़बूर है, लिखा है खुदावन की हम्द करो, क्योंकि खुदा की मदह सराई करना भला है, इसलिए ये दिल पसंद और सिताइश ज़ेबा है। खुदावन यरूशलेम को तामीर करता है, वो इसराइल के जलावतनों को जमा करता है, वो शिकस्ता दिलों को शिफा देता है और उनके ज़ख्म बांधता है। वो सितारों को शुमार करता है, वो उन सब के नाम रखता है। ये देखें ख़ास बात, सितारे ये ना समझे कि सितारे जो हैं वो बेजान हैं, खुदावन ने उनके नाम रखे हुए हैं, ठीक है? खुदावन ने उनके नाम रखे हुए हैं। हमारा खुदावन बुजुर्ग और कुदरत में अजीम है। आमीन जी। सिस्टर यास्मीन जी, ज़बूर 92। तेरियां सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र खुदा, तेरियां सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र खुदा। यस, मेरा पाए चंगी रीत कर। शुक्र खुदा। यस, थैंक यू जी। शफ़क़त तेरी बड़े तेरी, शफ़क़त तेरी रात दे वेले, आमीन, हालेलुया। तेरी करी याद सदा ते करना शुक्र खुदा। मेरे रब्बाए चंगी रीत करना शुक्र खुदा। दस्तारा एक साज बना के, आमीन, हालेलुया। साज बना के, बीन बरबत खुश थैंक यू जीसस। रंग बजा के, करिए याद सदा ते करना शुक्र खुदा। यस, रब्बा है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। आमीन, हालेलुया। निकम्मा तो या रब्बा, अपने कम्मा तो या रब्बा, मैनू तो खुश हाल है कीता, करिए याद सदा ते करना शुक्र खुदा। मेरे रब्बा है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। आमीन, हालेलुया। तेरे हाथ दिया कारागरी,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, میرے بادشاہ. Yes, میرے خدا. لشکروں کے خدا کا شکر ہو. یسوع بادشاہ کا شکر ہو. کرنا شکر خدا میرے ربا ہے شنگیریت کرنا شکر خدا. آمین. ہاللویا. خوبصورت گیت گایا آپ نے. اور ابھی رحمت نال ہے بھریا ہوا آتا ہے کہ نہیں آپ کو؟ گل فیملی بتائیے. گل فیملی رحمت نال ہے بھریا ہوا پاک یا ہوا ساڈا، یہ آتا ہے کہ نہیں؟ زبور 103 زبور ہے. 103 زبور یہ گائیے. یہ ہے نا، یہ ہے خداون کی حمد کے گیت. جیسے تو آنکھ ہے میری جان، پھر کہتے ہیں مہربان مہربان مہربان، اور کرو رب دی ہن وڈیائی. سسٹر سائمہ آپ تیار رہیے گا. کرو رب دی ہن وڈیائی. اور وہ زبور ہے نا 100 یہ نہایت رحیم یا خدا میں 145 زبور ہے میرا خیال ہے، لیکن آپ دیکھ لیجئے گا. یہ دونوں زبور پھر آپ نے گانے ہیں. جی بیٹا آپ گائیے. ایک آپ گائیں رحمت نال ہے بھریا ہویا، ایک گائیں تو آنکھ ہے میری جان. 2 گیت گائیں آپ یہ والے زبور خداون کی حمد میں. وہ نہیں آتا مجھے، رحمت نال ہے بھریا ہوا. اچھا چلیں تو چلیں وہ گا لیں. ٹھیک. میری جان والی خدا ہے، تو آنکھ ہے میری جان والی خدا ہے. تیروں سے گاہی پویتر صدا ہے، تیروں سے گاہی پویتر صدا ہے. آمین. ہاللویا. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. God bless you too. Yes, میرے بادشاہ تیرا شکر ہو خدا، تیرا شکر ہو خدا. آمین. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. रहनुमा है तू आके मेरी जान. Amen. सिपाही ना पवित्र सदा है. आमीन. खुदावंद के नाम की तारीफ हो, खुदावंद के नाम का शुक्र, खुदावंद के नाम की हम्द करते हैं, उसके नाम की प्रस्तिश, खुदावंद के नाम की सिताइश और खुदावंद का बहुत शुक्र करते हैं इस खूबसूरत प्यारे वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमें दिया कि हम खुदावंद के नाम की बढ़ाई कर सकें. जी साइमा आप ज़बूर गाएंगी और उसके बाद फिर हम कलाम मुकद्दस की तरफ आते हैं. आप ज़बूर गाइए, जो 2 ज़बूर मैंने आपको बताए हैं. करो रब दी हुन वडियाई, करो रब दी हुन वडियाई, सब असमाना दी उचाई, सब असमाना दी उचाई. तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर. आमीन. चंद सूरज चमकीले तारे, चंद सूरज चमकीले तारे, सब आसमानात पानी सारे, सब आसमानात पानी सारे. तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर. Amen. से आज मजबूत बनाए, ओ से आज मजबूत बनाए, ताजो कुछ भी टल ना जाए, ताजो कुछ भी टल ना जाए. तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, आमीन. हालेलुया. तारीफ करो बुलंदी पर. आमीन. हालेलुया. हालेलुया. और वो आता है आपको 145 से पूरा शायद, नहायत ही मेहरबान है खुदा, नहायत ही रहीम है खुदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान. ओ इस वक्त मेरे पास किताब नहीं है तो चले मैं गाती हूँ. ओ धीमा गुस्से विच सदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, रहमो दावत के है कमा, बुलाई करता सपना ना, सब हल्क तुझ तो है निहाल, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, सबका रगड़िया ए खुदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान. गीत गावन तेरी सिफतां दा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान. पाक लोग जो तेरे हैं तमाम, ओ कहते लगे तेरा नाम, के तू मुबारक है मदाम, मेहरबान मेहरबान मेहरबान. ओ सब तेरी बादशाही दी, मेहरबान मेहरबान मेहरबान. बजुर्गी दसते रहंदे वी, मेहरबान मेहरबान मेहरबान.
सारे लोग गिलन पहचान के तेरी कुदरत पे बयां मेहरबान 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 यारा बादशाही तेरी वी मेहरबान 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 हमेशा टिकर रहेगी मेहरबान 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 सब लोग कानूए दस्ते चा राजवीर या टिकर रहेगा सब हलकते यहोवा मेहरबान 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 आमीन हालेलुया मेहरबान देखा खुदावन के लिए ये खुदावन नहायत ही रहीम है खुदा आम सा रहीम नहीं है नहायत ही रहीम जी अभी हम गाएंगे तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे और किसको आता है जिसको भी आता है वो गाए तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे आता है बेटा गिल फैमिली आप बताइए आता है या सिस्टर साइमा अगर आपको आता है या पास्टर नवीद अगर आपको आता है जिसको भी आता है वो गाए खुदावन तेरा शुक्र और इसी गीत के दौरान में हम सारे तैयारी करेंगे खुदावन के कलाम मुक़द्दस के लिए खुदावन की आवाज़ के लिए कि खुदावन ने जो भी कलाम अपना पाक पैगाम हमें देना है खुदावंद अपने बंदा के वसीला से दे और खुदावंद उनको करे जी कौन है गाएगा तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे तेरे लहू से खुदावन हर एक दिल भी धुले तेरी हजूरी का बादल तेरी हजूरी का बादल यस थैंक यू जीसस बरसे बरसे आमीन हालेलुया तेरी हजूरी का बादल आमीन बरसे बरसे थैंक यू जीसस तेरे लहू से खुदावन यस पापा तेरे लहू से खुदावन आमीन हालेलुया भी धुले यस लॉर्ड तेरी हजूरी का बादल आमीन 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 से बरसे यस पापा जीसस यस तेरी Yes, हजूरी का Lord. बादल Yes, Lord. से बरसे Amen. बारिश हो रूहे पाक की जुम्बश हो रूहे पाक की Thank you, बारिश Jesus. हो रूहे पाक की Amen. जुम्बश हो रूहे पाक की Yes. तेरे लहू से आए खुदा तेरे लहू से आए खुदा हर एक दिल भी धुले Yes, Jesus. ऐसा ही तेरी हो हजूरी का बादल जोर से बरसे खुदावन की हजूरी का बादल जोर से बरसे हजूरी का बादल यस लॉर्ड जोरी से बरसे थैंक यू मेरे बादशाह का शुक्र हो यीशु तू प्यार का दरिया है आमीन हालेलुया और सच्चाई का रास्ता है यस यीशु तू प्यार का दरिया है और सच्चाई का रास्ता है आमीन हालेलुया से ए खुदा
क्या है लिरिक्स मुझे थोड़े भूल गए आए खुदा दिल भी दुले तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे जोर से बरसे तेरे लहू से खुदावन आमीन हालेलुया हर एक भी धुले तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे Amen hallelujah thank you Jesus yes thank you Lord आमीन जी सिस्टर जी दुआ कीजिए पास्टर नवीद के लिए खास तौर पे कि खुदावंद अपने कलाम को अपने बंदा के वसीला से करे नाजिल करे हम सब के ऊपर हमारी ज़रूरत के लिए हमें ताज़गी देने के लिए और हमें शिफा देने के लिए क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है वो अपने कलाम को नाज़िल फरमा कर कौमों को हलाकत से बचाता है आसमानी बाप आपके कलाम के लिए आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ क्योंकि आपके कलाम में लिखा है आपकी आवाज में कुदरत है आपकी आवाज में जलाल है yes. आपकी आवाज बियाबानों को हिला देती है और आपकी आवाज खुदावंद बियाबानों को हिला देती है और आपकी आवाज से हरनियों के हमल गिर जाते हैं खुदावंद yes. मैं आपकी जिंदगी कलाम के लिए खुदा जो जिंदगी बख्शता है बहाल करता है खुदा तब्दील करता है तो खुदावंद आपका कलाम हथौड़े की मानद है मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ खुदावंद आपके बेशकीमत कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है खुदा आपके खादम के लिए खुदा पास्टर नवीद के लिए आपकी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा दुआ करते हैं खुदावंद आज तो अपने खादम का मुंह बन जाना और खुदावंद अपने बंदा को ताज़ा मस्सा दे खुदा ताकि बड़ी कुदरत के साथ खुदा आज वो तेरे कलाम के भेदों को खुदा बयान करे रेवलेशंस को बयान कर सके ताकि हम आपके कलाम सुने और बरकत पाए और खुदा जो आज का बीज बोया जाए वो हमारी जिंदगी में 100% फल है खुदा आपके बंदा को आपके लहू में छुपाते हैं खुदा ताज़ा मस्सा को मांग लेते फ्रेश अनॉइंटिंग को मांग लेते पाखरू के ताज़ा मस्सा को फ्रेश टच को मांग लेते हैं खुदा बर्दी के खून में छुपाते हैं और खुदा अल्फाज की तकलीफ दीजिएगा खुदा विश्वास से खुदा हम जब सुनने वाले हैं खुदा आपके कलाम हम अपने आप को तैयार करते हैं खुदा हम आपके कलाम के लिए खुदा अपने आप को ताबिया कर देते हैं ताकि आपके कलाम को सुनने बरकत पाएं और वो हमारी जिंदगी हमारे खानदान और हमारे के लिए और दुनिया और नेशन के लिए आज के कलाम के वसीला से हम बरकत पाएं और सबके लिए बाइस बरकत ठहरे ये दुआ करती हैं आपके प्यारे मसीह के जलाली अजीम और मुकद्दस नाम में आमीन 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 जी पास्टर नवीद आपको हम टाइम देते हैं अभी खुदावंद की आवाज़ हम तक पहुंचाइए खुदावंद आपको बहुत बरकत दे आमीन आमीन प्रेज द लॉर्ड सिस्टर जी कितने मिनट मैसेज सुना सकता हूं मैं हाँ आप 15 से 20 मिनट ठीक है 15 से 20 मिनट अभी हमारे पास तकरीबन सवा हैं यानी कि 12 मिनट है तो 12 से आप जाओ जो भी खुदावंद का कलाम मगर जितना भी टाइम दे सकते हैं आए हम खुदा के कलाम में से जो है वो पहला सैमुएल उसका 9वां बाब और पहली आयत और पहली आयत से देखेंगे और दूसरी आयत और फिर इसको हम देखेंगे तीसरी आयत को भी रीड करेंगे तो सिस्टर जी आप ही पढ़ने में रहनुमाई करें मैं आती हूँ 1 मिनट जी बताइए पहला सैमुएल और कहाँ से चैप्टर 9 वर्स नंबर 1 पहला सैमुएल मैं क्योंकि इधर से गई हुई थी उधर साइड पे अच्छा चैप्टर 9 आपने कहा राइट जी बिल्कुल चैप्टर 9 और वर्स कौन सी है वर्स नंबर 1 और बन्यामीन के कबीला का एक शख्स था सही पढ़ रही हूँ हाँ जी जी कलाम मुकद्दस में से पहला सैमुएल उसका 9वां चैप्टर और उसकी पहली वर्स से पढ़ूंगी और बन्यामीन के कबीले का एक शख्स था जिसका नाम
केस बिन अबीएल बिन सरूर बिन बकूरत बिन अफी था, और वो बिन्यामीनी का बेटा और ज़बरदस्त सूरमा था। उसका एक जवान और खूबसूरत बेटा था जिसका नाम साउल था, और बनी इसराइल के दरमियान उससे खूबसूरत कोई शख्स ना था। वो ऐसा कदावर था कि लोग उसके कंधे तक आते थे। ओ माय गॉड, उसके कंधे तक लोग आते थे। अच्छा, और साउल के बाप कैस के गधे खो गए। सो कैस ने अपने बेटे साउल से कहा कि नौकरों में से एक को अपने साथ ले और उठकर गधों को ढूंढ ला। सो वो इफ्राइम के कोहिस्तानी मुल्क और सलीसा की सरजमीन से होकर गुजरा, पर वो उसको ना मिले। तब वो सालीम की सरजमीन में गए और वो वहाँ भी ना थे। फिर वो बिन्यामीनों के मुल्क में आए, पर उनको वहाँ भी ना पाया। जब वो सूफ के मुल्क में पहुंचे तो साउल अपने नौकर से जो उसके साथ था कहने लगा, आओ हम लौट जाएं, ता ना हो कि मेरा बाप गधों की फिक्र छोड़कर हमारी फिक्र करने लगे। जबरदस्त बात। उसने उससे कहा, देख इस शहर में एक मर्द खुदा है जिसकी बड़ी इज्जत होती है, वो जो कुछ कहता है वो सब जरूर ही पूरा होता है। सो आ हम उधर चलें ताकि वो हमको बता दे कि हम किधर जाएं। साउल ने अपने नौकर से कहा, लेकिन देख अगर हम वहाँ चलें तो उस शख्स के लिए क्या लेते जाएं? रोटियाँ तो हमारे तोशादान की हो चुकी और कोई चीज़ हमारे पास है नहीं जिसे हम उस मर्द खुदा की नज़र करें। हमारे पास है क्या? नौकर ने साउल को जवाब दिया, देख पाओ मस्काल चांदी मेरे पास है, उसी को मैं उस मर्द खुदा को दूंगा ताकि वो हमको रास्ता बता दे। अगले ज़माना में इसराइलियों में से जब कोई शख्स जिस शख्स खुदा से मशवरा करने जाता तो ये कहता था कि आओ हम गैबीन के पास चलें, क्योंकि जिसको अब नबी कहते हैं उसको पहले गैबीन कहते थे। तब साउल ने अपने नौकर से कहा, तूने क्या खूब कहा, आओ हम चलें। सो वो उस शहर को जहाँ वो मर्द खुदा था चले, और उस शहर के तरफ टीले पर चढ़ते हुए उनको कई जवान लड़कियां मिली जो पानी भरने जाती थीं। उन्होंने उनसे पूछा, क्या गैबीन यहाँ है? उन्होंने जवाब दिया, हाँ है। देखो वो तुम्हारे सामने ही है, सो जल्दी करो क्योंकि वो आज ही शहर में आया है, इसलिए कि आज के दिन ऊंचे मकाम में लोगों की तरफ से कुर्बानी होती है। जो ही तुम शहर में दाखिल होगे वो तुमको पेशतर इससे कि वो ऊंचे मकाम में खाना खाने जाएं मिलेगा, क्योंकि जब तक वो ना पहुँचे लोग खाना नहीं खाएंगे, इसलिए कि वो कुर्बानी को बरकत देता है। इसके बाद मेहमान खाते हैं। सो अब तुम चढ़ जाओ क्योंकि उस वक्त वो तुमको मिल जाएगा। सो वो शहर को चले और शहर में दाखिल होते ही देखा कि सैमुअल उनके सामने आ रहा है ताकि वो ऊंचे मकाम को जाए। और खुदावंद ने साउल के आने से एक दिन पेशतर सैमुअल पर ज़हर कर दिया था कि कल इसी वक्त मैं एक शख्स को बिन्यामीन के मुल्क से तेरे पास भेजूंगा, तू उससे मसा करना ताकि वो मेरी कौम इसराइल का पेशवा हो और वो मेरे लोगों को फ़लस्तीनियों के हाथ से बचाएगा, क्योंकि मैंने अपने लोगों पर नज़र की है, इसलिए कि उसकी फरियाद मेरे पास पहुंची है। सो जब सैमुअल साउल से 2-4 हुआ तो खुदावंद ने उससे कहा कि देख यही वो शख्स है जिसका जिक्र मैंने तुझसे किया था, यही मेरे लोगों पर हुकूमत करेगा। फिर साउल ने फाटक पर सैमुअल के नज़दीक जाकर उससे कहा कि मुझको ज़रा बता दे कि गैबीन का घर कहाँ है। सैमुअल ने साउल को जवाब दिया कि वो गैबीन मैं ही हूँ, मेरे आगे आगे ऊंचे मकाम को जा, क्योंकि तुम आज के दिन मेरे साथ खाना खाओगे और सुबह को मैं तुझे रुखसत करूँगा।
اور جو کچھ تیرے دل میں ہے سب تجھے بتا دوں گا. اور تیرے گدھے جن کو کھوئے ہوئے 3 دن ہوئے ان کا خیال مت کر، کیونکہ وہ مل گئے. اور اسرائیلیوں میں جو کچھ مرغوب خاطر ہے وہ کس کے لیے ہے؟ کیا وہ تیرے اور تیرے باپ کے سارے گھرانے کے لیے نہیں؟ ساؤل نے جواب دیا، کیا میں بنیامینی یعنی اسرائیل کے سب سے چھوٹے قبیلے کا نہیں؟ اور کیا میرا گھرانہ بنیامین کے قبیلوں کے سب گھرانوں میں سے سب سے چھوٹا نہیں؟ سو تم مجھ سے ایسی باتیں کیوں کہتا ہے؟ اور ساؤل اور اس کے نوکر کو مہمان خانہ میں لایا اور ان کے مہمانوں کے درمیان جو کوئی 30 آدمی تھے صدر جگہ میں بٹھایا. اور سیموئیل نے باورچی سے کہا کہ وہ ٹکڑا جو میں نے تجھے دیا، جس کے بارے میں نے تجھے کہا تھا کہ اسے اپنے پاس رکھ چھوڑنا لے آ. باورچی نے وہ ران ماں اس کے جو اس کا تھا اٹھ کر ساؤل کے سامنے رکھ دی. تب سیموئیل نے کہا، یہ دیکھ، جو رکھ لیا گیا تھا اسے اپنے سامنے رکھ کر کھا لے، کیونکہ وہ اسی معین وقت کے لیے تیرے واسطے رکھی رہی، کیونکہ میں نے کہا کہ میں نے ان لوگوں کی دعوت کی ہے. سو ساؤل نے اس دن سیموئیل کے ساتھ کھانا کھایا. اور جب وہ اونچے مقام سے اتر کر شہر میں آئے تو اس نے ساؤل سے گھر کی چھت پر باتیں کی. اور وہ صبح سویرے اٹھے، اور ایسا ہوا کہ جب دن چڑھنے لگا تو سیموئیل نے ساؤل کو پھر گھر کی چھت پر بلا کر اس سے کہا، اٹھ، میں تجھے رخصت کروں. سو ساؤل اٹھا اور وہ اور سیموئیل دونوں باہر نکل گئے. اور شہر کے سرے کے اتار پر چلتے چلتے سیموئیل نے ساؤل سے کہا کہ اپنے نوکر کو حکم کر کہ وہ ہم سے آگے بڑھے. سو وہ آگے بڑھ گیا، پر تو ابھی ٹھہرا رہ تاکہ میں تجھے خدا کی بات بتاؤں. ابھی بھی پڑھوں اور پڑھوں؟ یہاں تک تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں میں. اچھا جی، آمین. خداوند کے کلام مقدس کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. خدا کا شکر ہو. آمین. جی آمین. یہاں پر جو ہے یہ ساؤل کا کردار بہت ہی جو ہے وہ اہم کردار ہے جو ہم دیکھتے ہیں. تو اس کے جو سٹارٹنگ میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بنیامین کے قبیلے کا شخص ہے، اور وہ خود اس بات کو قبول کر رہا ہے کہ میں ایک چھوٹے قبیلے کا، سب سے چھوٹے قبیلے کا اور سب سے چھوٹا گھرانہ ہے میرا. لیکن آپ دیکھیں کہ خداوند نے اس کو بلیس کیا ہے. یعنی اس نے جو ہے وہ اس کا چناؤ ہوا اور اسے جو ہے وہ بلیس کرتا ہے. اور لکھا ہے کہ وہ کیسا شخص تھا؟ قداور شخص تھا، اور خوبصورت تھا اور جوان تھا. اور آمین. ہاللویا. تھینک یو جیسس. آپ کے گاڈ بلیس جو یو گدھے برادر کو کرنے کے لیے، ڈھونڈنے کے لیے وہ نکلا ہے. آمین. آلریڈی جو ہے وہ خداوند نے سیموئیل کو کہا ہے کہ اس کو میرے پاس ایک جوان آ رہا ہے جس کو بلیس کیا جائے گا، اور اس کو بادشاہ ہونے کے لیے جو ہے وہ میں چنا ہے. آمین. تو اس کے بعد وہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا جو ہے وہ ہمیں بلیس کرتا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو رسپیکٹ بھی ملتی ہے. آمین. کیا ملتی ہے؟ عزت. آمین. عزت خدا دیتا ہے. جب آپ کا چناؤ ہوتا ہے تو آپ کو دیکھیں کہ وہ مہمان نوازی اس نے کی، سیموئیل نے، اور انہیں کہا کہ آپ بیٹھو اور کھانا کھاؤ. اور اس کے ساتھ کے لوگوں کو بھی. آپ کو جب خداوند بلیس کرتا ہے تو آپ کے ساتھی ہوتے ہیں، جو آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کو بھی آٹومیٹیکلی جو ہے وہ رسپیکٹ ملنا شروع ہو جاتی ہے. یو بیکم a respectable person not only for yourself but also for your friends will get respect because of you. Amen. Your brothers, relatives, your family will also get respect just because you are chosen. Amen. تو ساؤل کی جو ہم دیکھتے ہیں بڑی خوبصورت جو ہے وہ آغاز ہے، اور اگر وہ خوبصورت تھا تو یہ بھی خدا کی اس کے پاس جو تھی وہ بلیسنگ تھی.
اور اگر وہ قداور تھا اور لکھا ہے کہ لوگ اس کے کندھے تک آتے تھے. تو یہ ساری جو ہے وہ یہ ساری جو ہے بلیسنگز ہیں اور گاڈ گفٹڈ وہ شخص تھا. تو اس کے بعد وہ ہم دیکھتے ہیں اس کو آگے اس کے ساتھ پرسنلی جو ہے وہ خداوند کا خادم جو ہے وہ اسے بلیس کرنے کے لیے جو ہے وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے خدا نے کہا ہے کہ تجھے کیا کیا جائے، بلیس کیا جائے. آمین آمین ہاللویہ. اور پھر ہم اس کو آگے اگر سسٹر جی آپ پڑھ سکتی ہیں تو پلیز پڑھیں. ہاں جی 10ویں باب کی. ہاں جی 10واں چیپٹر ہے اس میں پہلا سیمول اور اس کا 10واں چیپٹر. پھر سیمول نے تیل کی کپی لی اور اس کے سر پر انڈیلی اور اسے چوما اور کہا کہ کیا یہی بات نہیں کہ خداوند نے تجھے مسح کیا تاکہ تو اس کی میراث کا پیشوا ہو. جب تو آج میرے پاس سے چلا جائے گا تو زلزا میں جو بنیامین کی سرحد میں ہے راخل کی گور کے پاس 2 شخص تجھے ملیں گے اور وہ تجھ سے کہیں گے کہ وہ گدھے جن کو تو ڈھونڈنے گیا تھا مل گئے، اور دیکھ اب تیرا باپ گدھوں کی طرف سے بے فکر ہو کر تمہارے لیے فکر مند ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کے لیے کیا کروں. پھر وہاں سے آگے بڑھ کر جب تو تبور کے بلوت کے پاس پہنچے گا تو وہاں 3 شخص جو بیتل کے کو خدا کے پاس جاتے ہوں گے تجھے ملیں گے. ایک تو بکری کے 3 بچے، دوسرا روٹی کے 3 گردے اور تیسرا میں کا 1 مشکیزہ لیے جاتا ہوگا. اور وہ تجھے سلام کریں گے اور روٹی کا وہ کے 2 گردے ہیں. برادر جی اس کو ضرور ایکسپلین کیجیے گا. روٹی کے 2 گردے تجھے دیں گے تو ان کو ان کے ہاتھ سے لے لینا، اور بعد اس کے تو خدا کے پہاڑ کو پہنچے گا جہاں فلسطینیوں کی چوکی ہے. اور جب تو وہاں شہر میں داخل ہوگا تو نبیوں کی ایک جماعت جو اونچے مقام سے اترتی ہوگی تجھے ملے گی، اور ان کے آگے ستار اور دف اور بانسلی اور بربت ہوں گے اور وہ نبوت کرتے ہوں گے. تب خداوند کی روح تجھ پر زور سے نازل ہوگی اور تو ان کے ساتھ نبوت کرنے لگے گا اور بدل کر اور ہی آدمی ہو جائے گا. واہ زبردست. سو جب یہ نشان تیرے آگے آئیں تو پھر جیسا موقع ہو ویسا ہی کام کرنا، کیونکہ خدا تیرے ساتھ ہے اور تو مجھ سے پیشتر جلال کو جانا. اور دیکھ میں تیرے پاس آؤں گا تاکہ سوختنی قربانیاں کروں اور سلامتی کے ذبیحوں کو ذبح کروں. تو 7 دن تک وہیں رہنا جب تک میں تیرے پاس آ کر تجھے بتا نہ دوں کہ تجھ کو کیا کرنا ہوگا. اور ایسا ہوا کہ جو ہی اس نے سیمول سے رخصت ہو کر پیٹھ پھیری، خدا نے اسے دوسری طرح کا دل دیا. واہ واہ. اسے دوسری طرح کا دل دیا. یہ خدا دیتا ہے آپ کو. دیکھیں 2 منٹ میں خدا نے چینج کر دیا، اور وہ سب نشان اسی دن وقوع میں آئے. اور جب وہ ادھر اس پہاڑ کے پاس آئے تو نبیوں کی ایک جماعت اس کو ملی اور خدا کی روح اس پر زور سے نازل ہوئی. اور وہ ایسے ہی روح ہم سب پہ بھی نازل ہو خداوند، اور ہمیں میرے بچوں پہ خاص طور پہ جب کہ ہم ان کے لیے سب دعا بھی کر رہے ہیں. تو خداوند میں اپنی بیٹی، اپنے بیٹے، اپنے داماد، پاسٹر نوید، سسٹر سائمہ، سلیم گل فیملی جتنی ہے سب کے لیے، سسٹر یاسمین کے لیے، ان کی بیٹی کے لیے، جتنے ہمارے بھی گروپ میں نہیں بھی آ سکے سب کے لیے ایسی روح مانگتی ہوں خداوند، تاکہ یہ روح ہمیں بدل دے، ایک دم سے بدل دے. آمین. اور وہ بھی ان کے درمیان نبوت کرنے لگے گا. اور ایسا ہوا کہ جب اس کے اگلے جان پہچانوں نے یہ دیکھا کہ وہ نبیوں کے درمیان نبوت کر رہا ہے تو وہ ایک دوسرے سے کہنے لگے کیا اس کے بیٹے کو کیا ہو گیا؟ کیا ساؤل بھی نبیوں میں شامل ہے؟ اور وہاں کے ایک آدمی نے جواب دیا کہ بھلا ان کا باپ کون ہے؟ تب ہی سے یہ مثل چلی ساؤل بھی نبیوں میں ہے. اور جب وہ نبوت کر چکا تو اونچے مقام میں آیا. وہاں اچھا آگے سے کوئی بھی پڑھے. سسٹر یاسمین آپ پڑھیے. یہ ہے پہلا سیموئل چیپٹر 10 ہے اور 10واں باب ہے، اور 10ویں باب کی آپ 14 آیت سے پڑھیے سسٹر یاسمین.
बाजी रिपीट कर दे प्लीज. पहला सैमुअल और उसका 10वां चैप्टर और 14 आयत से पढ़िए. बाजी पहला सैमुअल उसका चैप्टर नंबर बाजी 10 चैप्टर नंबर है और 10 चैप्टर फर्स्ट वर्स. 14 वर्स 14. अच्छा जी, अच्छा जी. हाँ जी, पहला सैमुअल चैप्टर नंबर 10 और वर्स नंबर 14 से पढ़ेंगे. वहां साउल के चचा ने उससे और उसके नौकर से कहा, तुम कहाँ गए थे? उसने कहा, गधे ढूंढने, और जब हमने देखा कि वो नहीं मिलते तो हम सैमुअल के पास आए. फिर साउल के चचा ने कहा कि मुझको जरा बता तो सही कि सैमुअल ने तुमसे क्या क्या कहा. साउल ने अपने चचा से कहा, उसने हमको साफ साफ बता दिया कि गधे मिल गए, पर सल्तनत का मजमून जिसका जिक्र सैमुअल ने किया था ना बताया. और सैमुअल ने लोगों को कोए मस्पा में खुदावंद के हजूर बुलवाया और उसने बनी इसराइल से कहा कि खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि मैं इसराइल को मिस्र से निकाल लाया और मैंने तुमको मिस्रियों के हाथ से और सब सल्तनतों के हाथ से जो तुम पर जुल्म करती थी रहाई दी. पर तुमने आज अपने खुदा को जो तुमको तुम्हारी सब मुसीबतों और तकलीफों से रहाई बख्शता है हकीर जाना और उससे कहा, हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर. तो अब तुम कबीला कबीला होकर और हजार हजार करके सब के सब खुदावंद के आगे हाजिर हो. पर सैमुअल इसराइल के सब कबीलों को नजदीक लाया और पूरा बनियामीन के कबीला के नाम पर निकला. तब वो बनियामीन के कबीला को खानदान खानदान करके नजदीक लाया तो उन्हों के खानदान का नाम निकला और फिर कैस के बेटे साउल का नाम निकला. लेकिन जब उन्होंने उसे ढूंढा तो वो ना मिला. सो उन्होंने खुदावंद से फिर पूछा, क्या यहाँ किसी और आदमी को भी आना है? खुदावंद ने जवाब दिया, देखो वो असबाब के बीच छुप गया है. तब वो दौड़े और उसको वहां से लाए और जब वो लोगों के दरमियान खड़ा हुआ तो ऐसा कद आवर था कि लोग उसके कंधे तक आते थे. और सैमुअल ने उन लोगों से कहा, तुम उसे देखते हो जिसे खुदावंद ने चुन लिया कि उसकी मानिंद सब लोगों में एक भी नहीं. तब सब लोग ललकार कर बोल उठे कि बादशाह जीता रहे. फिर सैमुअल ने लोगों को हुकूमत का तर्ज बताया और उसे किताब में लिख कर खुदावंद के हजूर रख दिया. उसके बाद सैमुअल ने सब लोगों को रुखसत कर दिया कि अपने अपने घर जाएं और साउल भी जब्बा को अपने घर गया और लोगों का एक जत्था भी जिनके दिल को खुदा ने उबारा था उसके साथ हो लिया. पर शरीरों में से बास कहने लगे कि ये शख्स हमको किस तरह बचाएगा. सो उन्होंने उसकी तहकीर की और उसके लिए नजराने ना लाए, पर वो अनसुनी कर गया. कलाम पाक के पढ़े जाने की बरकत हो. खुदा का शुक्र हो. आमीन. हालेलुया. थैंक यू जीसस. आमीन. यहाँ पर सिस्टर जी जो आप कह रही थी ना, जो लिखा हुआ है 2 गिरते, ये जो है लॉ, ये रोटी है जो मतलब हम देखते हैं ना कि जो खुदावंद ने भी कहा था कि वो जिसको ब्लेस किया था ना, रोटियां 5 रोटियां और 2 मछलियां, वहां पर भी इंग्लिश में उसका तर्जुमा जो है लॉफ्स है. ये लॉफ्स हैं. ठीक है. ये थिक लॉफ्स मेरे ख्याल में होते हैं ना, थोड़े थिक वाले, उनको कहा गया है. हाँ जी. तो सैमुअल जो है वो साउल को बादशाह होने के लिए मसा करता है. हम इस चैप्टर में आमीन इस चीज को उसे, हालांकि ही वाज वो, क्योंकि ये सिलेक्शन हो रही है ऐसे ही है. तो यहाँ पर वोटिंग नहीं हुई, यहाँ पर ही सिलेक्टेड. तो सिलेक्शन भी अगर है तो अगर खुदावंद
کی طرف سے سلیکٹ ہوتا ہے تو آٹومیٹیکلی جو ہے لوگ جو ہے وہ کیا کرنا شروع کرتے ہیں, اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. آمین. برکت بات جی. اور ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں اور ایکسیپٹ کرنے کے بعد اس کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں. آمین. ہاللویا. تو پھر جو ہے یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اسے انوائنٹ کیا جاتا ہے تاکہ وہ بادشاہ کہلائے. آمین. اور لوگوں نے ایکسیپٹ کیا اور پھر رسپیکٹ بھی کیا, لیکن کچھ لوگوں نے جو ہے وہ اسے نہیں ایکسیپٹ کیا. پہلے ایک الگ بات ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اس کو ہر طرف سے جو ہے وہ پذیرائی مل رہی ہے. آمین. آمین. اور اسے جو ہے وہ سراہا جا رہا ہے اور اسے اختیارات بیسیکلی دیے جا رہے ہیں. تو یہاں پر ان 2 چیپٹرز میں, کیونکہ اس کو میں پورے کو اب 20 منٹس میں ڈسکس نہیں ہم کر سکتے, لیکن کچھ چیزوں کو ہم دیکھ لیتے ہیں تاکہ نیکسٹ ٹائم اسی کردار کو جو ہے وہ میں زیادہ کوشش کروں گا ایکسپلور کرنے کی. آمین. پہلی بات یہ ہے کہ ساؤل کا جو کردار ہے وہ ہمیں یہی اس کی جو ہمیں نظر آ رہا ہے فیملی بیک گراؤنڈ کے حساب سے, وہ ایک سب سے چھوٹے قبیلے کا ہے اور چھوٹے گھرانے سے ہے, اور ہی از ناٹ کوئی بہت جو ہے وہ زوراور قبیلے سے تعلق نہیں رکھتا, لیکن پھر بھی خداوند نے اس پر کرم کیا ہے, اس پر نگاہ کی ہے, اس کو اختیارات دیے, اس کو رسپیکٹ دی, لوگوں نے بھی ایکسیپٹ کیا اور پھر اسے کنگ ہونے کے لیے جو ہے وہ نائنٹ کیا گیا ہے. آمین. آمین. سو اس 2 چیپٹر میں سے ہم اپنے لیے کیا دیکھتے ہیں کہ کیا آج میں بھی خود کو دیکھوں کہ کیا میں اس قابل تھا کہ جو ہے وہ خداوند کے لیے کسی طور پر بھی استعمال ہو سکتا. کیا میں اس قابل تھا کیا میں اس قابل تھا کہ میرا چناؤ ہوتا, کیا میں اس قابل تھا کہ مجھے مسا کیا جاتا. آمین. کیا میں جو ہوں اس قابل تھا کہ مجھے اختیارات دیے جاتے, کیا میں اس قابل تھا کہ مجھے جو ہے وہ عزت دی جاتی, کیا میں اس قابل تھا کہ لوگ مجھے جو ہے وہ قبول کرتے. آمین. کیا میں اس قابل تھا کہ میں بول سکتا, کیا میں اس قابل تھا کہ میں جو ہے وہ سمجھ سکتا. تو وہ ہم ایک اور چیز کی دیکھتے ہیں ساؤل کی کہ وہ چھپ رہا ہے. آمین. آمین. وہ چھپ رہا ہے. تو آج اس طرح بھی آپ کی لائف میں ہوا ہوگا کبھی جب آپ کو بلیس نہیں کیا گیا تھا, جب آپ کو اختیارات نہیں دیے گئے, تو اس طرح ہوتا ہے سم ٹائم ہم جو ہے وہ دعا کرنے سے بھی بھاگتے ہیں. کہ مجھے بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ وہ جب چرچ آتے ہیں تو کہتے ہیں جی پاسٹر صاحب ہمیں آپ دعا کا موقع نہ دیجیے گا. تو یعنی وہ لوگ جو ہیں وہ دعا سے بھی بھاگتے ہیں. اگر انہیں گیت کا کہا جائے گیت نہیں گائیں گے, تو جو ہے وہ چھپ رہے ہیں. تو وہی لوگ آپ کو نظر آئیں گے کہ جب انہیں بلیس کیا جاتا ہے, جب انہیں مسا کیا جاتا ہے, اختیارات خداوند کی طرف سے جب ان تک بلیسنگ ملتی ہے, تو وہی لوگ جو ہیں ان کو عزت ملنا شروع ہو جاتی ہے, وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں, اور ان کو سمجھ حکمت اور دنائی سے وہ کیا ہو جاتے ہیں, معمور ہو جاتے ہیں. ایسے ہی لوگ جن کو کبھی شاید بولنا نہیں آتا, تو آپ بہت ساری گواہیاں دیکھیں گے کہ جب انہیں خدا نے بلیس کیا, جب ان کا چناؤ ہوا, تو ان کو جو ہے وہ ہر طور پر خداوند بلیس کرتا. سو اسی طرح یہ ساؤل کے کردار سے بھی ہم جو ہے اسی چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس قابل نہیں ہے, وہ اس لائق نہیں ہے, وہ اس عہدے وہ خود کو بھی سمجھتا ہے, اور وہ خود بھی اپنی جو ہے وہ سوچتا ہے کہ yes I was not worthy to have such designation اور جو ہے respect. So اس سارے 2 چیپٹرز میں سے فی الحال ہم اپنے لیے یہ دیکھیں گے کہ خداوند کا شکر بھی کریں گے کہ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں, میں تیرا شکر کرتی ہوں. میں اس قابل نہیں تھی کہ میں وہ کلام سنا سکتی, یا میں بائبل ریڈنگ کر سکوں, یا میں گیت گا سکتی, یا طبلہ پلے کر سکتا, یا ہارمونیم پلے کر سکتا. یہ ساری تیری شفقت ہے, تیرا پیار ہے, تیری مہربانی ہے جو تو نے مجھے بخش دی اور مجھے حکمت و دنائی دی, مجھے فہم دیا, مجھے دانش سے معمور کیا, تاکہ میں
یہ سب کچھ کر سکوں, لوگوں کی اصلاح کاری کر سکوں, لوگوں کے کام کر سکوں, لوگوں کو تربیت دے سکوں, لوگوں کو جو ہے وہ رائے راست پر لے کر آؤں. سو یہ ساری جو ہے وہ برکتیں ہیں جو آپ کے پاس پہلے نہیں تھیں لیکن اب ہیں, اور جب اب ہیں تو پھر ان کو ہمیں جو ہے وہ ان کو کیا کرنا ہے, we have to utilize them, we have to use blessings, abilities, those capabilities, those authorities what you are given. تو تاکہ ہم جو ہے وہ ساؤل, بے شک ہم ان 2 چیپٹرز میں تھوڑا سا آگے بھی جائیں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پھر ان کو یوز کرتا ہے ان ساری چیزوں کو, اور جیسے جیسے یوز کرتا ہے تو فتوحات ہوتی ہیں ساؤل کی لائف میں, فتوحات ہوتی ہیں, اور وہاں اس کے لیے پھر جو ہے وہ للکارا جاتا ہے, وہ جس طرف بھی جاتا ہے بلیسنگ بھی بلیسنگ اس کے ساتھ ہے. سو خداوند کرے کہ ہمیں ان 2 چیپٹرز میں سے جو کچھ میں آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ میں اور آپ کچھ بھی نہیں تھے, آمین, لیکن آپ جو ہے وہ بلیس کیا گیا. میں اور آپ اس قابل نہیں تھے لیکن ہمیں اختیارات دی. میں اور آپ اس قابل نہیں تھے کہ لوگوں کے سامنے ہم آ سکتے, لیکن ہمیں اس قابل کیا گیا. تو ہم خداوند کا شکر کریں گے اور تعریف کریں گے. فی الحال میسج کو, کیونکہ اس کو مجھے پھر پارٹس کے اندر جو ہے وہ ڈسکس کرنا ہوگا, کیونکہ ایک ہی وقت میں سارا اس کا کردار پر نہیں بات ہو سکتی, کیونکہ اس کے لیے کم از کم 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے چاہیے تاکہ اس کو سارے کو ایکسپلور کیا جائے. آمین. سو آج جو کچھ ہم نے سیکھا ہے, ضرور سسٹر ایسٹر بھی اور سارے جتنے گروپ کے ممبرس ہیں اس کردار کو اپنی لائف میں, اس کی جو سٹارٹنگ ہے اس کے کردار کو جو بیان کیا گیا, آپ اور میں بھی دیکھیں اور خداوند کا شکر کریں کہ جو ہے وہ جس طرح ساؤل کو بلیس کیا, چنا, سب, تو مجھے اور آپ کو بھی جو ہے وہ خداوند اسی طرح بلیس کرے اور ہم اس قابل کرے کہ ہم اپنی چیزوں کو جو کچھ آپ کو سونپی گئی ہیں اس کو, پاکلام میں لکھا ہے جو کچھ تجھے دیا گیا اس کو چمکا, تو لہٰذا آپ کو جو کچھ دیا گیا ہے اس کو چمکائیں اور بلیسنگز کو جو ہے وہ دوسروں تک بانٹتے جائیں. آمین. ہاں جی, آمین, ہاللویا. زبردست. خداوند کا کلام جو سنایا ہے خداوند کے خادم پاسٹر نوید نے, خوبصورت یہ چیپٹرز تھے جو انہوں نے سارا پڑھائی ہیں. یہ بڑی بات ہے کہ انہوں نے مکمل طور پر پڑھوانے کی کوشش کی ہے, ایک ایک چیز کو پڑھا جائے. اور یہ دیکھیں بالکل زبردست بات ہے, کتنی خوبصورت بات ان کے وسیلہ سے خداوند نے آج ہم سب کو بتائی ہے کہ جس جگہ پہ خدا نے ہمیں کھڑا کیا ہمیں اس کا شکر گزاری کرنی چاہیے. یہ عام سی بات نہیں ہے. آپ دیر آر سو مینی پیپل کے جو بیچارے پتہ نہیں کہاں پر ہیں اور جن کو یسوع کا بھی نہیں پتہ, لیکن خداوند نے ہمیں اس جگہ پہ جہاں پہ اب ہیں, ہم بہت سے لوگوں کو خدا کا کلام سنا رہے ہیں اکٹھے ہو کے ڈفرینٹ ملکوں سے. یہ ٹیکنالوجی جس کو ہم یوز کر رہے ہیں لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے, لیکن خداوند نے ہمیں اس جگہ پہ رکھا ہے. جس جگہ پہ خدا ہمیں رکھتا ہے ہمیں اس کا شکر کرنا چاہیے. جیسے آج ہماری پرستش بھی ساری شکر گزاری کے اوپر تھی, خدا کی شکر گزاری کے اوپر اور خداوند کی حمد کے اوپر, اور خداوند کی ہمیں حمد کرنی چاہیے. میرا کویسچن ہے میرے سارے گروپ سے, پاسٹر نوید آپ نہیں بولیں گے, مجھے بتائیے گا کہ یہ بنیامین کون تھا, بتائیے بنیامین کون تھا, کیونکہ یہ جو ساؤل ہیں وہ بنیامین کے اس میں سے ہیں, بنیامین کے قبیلے میں سے. بنیامین جلدی سے بتائیں کون ہے, جلدی سے کھولیں. بھائی ندیم جلدی سے کھولیں اپنا مائک, ایک ایک کو میں نام. چھوٹا بھائی, ہاں جی, یوسف کا بزرگ یوسف کا چھوٹا بھائی. زبردست, ویری گڈ. یہ وہ ہے سب سے چھوٹا بھائی. یہ یعقوب کا جو پورے 12 قبیلے تھے نا, یہ ان میں سب سے چھوٹا کس لیے تھا کہ سب سے چھوٹا پیدا ہوا تھا, یہ پیدائشی طور پہ چھوٹا تھا. ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں خداوند بڑا کرنا جانتا ہے. میں ایک دفعہ میں یہاں پہ اپنی ماما کو ملنے آئی تھی, وہ بیمار تھی, تب میں آئی تھی 2006 کی بات ہے شاید. اور میرا سب سے چھوٹا بھائی جو ہے نا, ہم مطلب 11 بہن بھائی میں سب سے چھوٹا وہ, تو وہ بھی نیا اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ اس وقت آیا تھا. تو میں جب واپس چلی گئی پاکستان تو میں نے اس سے پوچھا کیا حال ہے, تو کہتا ہے بس مجھے نا کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے یہاں پہ, تو نا جب تک میں نہیں کسی کو کال کرتا تو کوئی مجھے کال ہی نہیں کرتا. تو میں نے کہا اس لیے کیونکہ آپ سب سے چھوٹے ہیں, سب سے چھوٹا بچہ جو ہوتا ہے نا
وہ جو ہے نا اس کو یہ سفر کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ہر ایک ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ وہ اس کو بڑے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ کال کرے، لیکن جہاں بھی خدا کھڑا کرتا ہے، آپ دیکھیں وہ خدا کا کام کر رہا ہے یہاں پر، اور خدا کا کام بھی کر رہا ہے، اور اس کے بعد اس کے بچے بھی خداوند کے اورل رابرٹس یونیورسٹی ہے جو کہ سیمنری ہے، جو کہ بہت پائی کی سیمنری ہے، سب سے بڑی، اور وہاں پہ اس کے بچے پڑھ رہے ہیں. تو یہ خدا رسپیکٹ، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ چھوٹا کون ہے اور بڑا کون ہے. خداوند نے جس کو دیکھنا ہوتا ہے، جس کو خداوند نے رسپیکٹ دینی ہوتی ہے، خدا اس کو دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں ان دونوں چیپٹرز میں سے. خداوند برادر جی آپ کو بہت برکت دے اور آپ کے ساتھ ہو. گل فیملی ہے ہمارے ساتھ. سسٹر سائمہ آپ دعا کیجئے سارے کلام کے لیے، اور اس کے بعد بھائی آپ دوبارہ بانی بولیں. نہیں، اچھا، میرے خیال میں سٹارٹنگ میں بھی پرے آپ نے کی ہے. اب سسٹر یاسمین دعا کرتی ہیں. سسٹر یاسمین آپ کریں دعا. کس نے دعا کی تھی جب کلام کے لیے؟ باجی شروع میں نے بھی پریئر کی تھی. اچھا، آپ نے کیا؟ نہیں، آپ نے، میرا مطلب تھا کہ ابھی چلے ٹھیک ہے، جو بھی کرنا چاہے کریں. سسٹر سائمہ کریے دعا. آسمانی بابا، آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں آپ کے خوبصورت کلام کے لیے خدا، جس میں ہمیں خدا سیکھنے کو ملا کہ خداوند آپ کے جو فیصلے ہیں وہ لا تبدیل ہیں، اور خداوند آپ کے بلاوے بھی خداوند لا تبدیل ہے، اور خداوند آپ جن کو بلاتے ہیں، چوز کرتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں، خداوند آپ ان کو برکت دیتے ہیں، اور ہر طرح کی اچھی چیز. آپ کی آواز کٹی ہے. آمین، ہاللویہ، تھینک یو جیسس. جی سسٹر یاسمین آپ کریے دعا. مجھے لگتا ہے ان کی کنیکشن خراب ہو گیا ہے. سسٹر یاسمین. ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ. خداوندوں کے خداوند، بادشاہوں کے بادشاہ، رب الفاظ، رحیم اور کریم خدا، پیار سے بھرے ہوئے خدا، شکر گزاری کے ساتھ خداوند ساری پریئر میٹنگ کے لیے خداوند، اور جتنے یہاں جمع تھے خداوند فیس بک پر خداوند، سب کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں آج کی ساری پریزنگ کے لیے، آپ کی ساری ستائش کے لیے خداوند. اور خداوند ہم پاسٹر جی کے لیے بھی شکر گزاری کرتے ہیں، پاسٹر نوید کے لیے خداوند، کہ جنہیں آپ نے جوانی میں چنا ہے خداوند، کیونکہ آپ نے کہا ہم باریک ہیں وہ جو آپ کو جوانی میں یاد کرتے ہیں. انہوں نے جتنا خوبصورت کلام جتنے ٹائم میں خداوند ان سے ہو اس کا انہوں نے شیئر کیا خداوند، اپنے بیٹے کو بہت برکت دینا خداوند. ایک خوبصورت آواز تھی آپ کی، آپ کا خوبصورت کلام تھا جو خداوند گھر گھر نجات کی صورت میں جائے خداوند. اور واقعی میں خداوند ہم نہ صرف آپ کے کلام کو سننے والے بلکہ اس پر آپ کے ڈر و خوف میں رہے خداوند. ہم سسٹر آسٹر آف کے لیے بھی آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں خداوند، جو اس وقت وسیلہ بنی خداوند، کہ خداوند سب کو اکٹھا کرے خداوند، اور آپ کے نام کو سب کے ساتھ مل کر جلال دے. اپنی بیٹی کو صحت و تندرستی رکھنا خداوند، اور وہ اسی طرح آپ کے نام کو جلال دیتی رہے خداوند. آج کی ساری پریئر میٹنگ کے لیے جتنے لوگوں نے یہ میٹنگ اٹینڈ کی خداوند، سب نے آپ کی بلیسنگز ریسیو کی خداوند، کیونکہ ہم خداوند خالی جھولیوں کے ساتھ خداوند اور خالی ہاتھوں کے ساتھ آتے ہیں خداوند، لیکن جب شکر گزاری کے لیے خداوند آپ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر کھڑے ہوتے ہیں خداوند، تو ہماری جھولیاں بھر جاتی ہیں خداوند، ہماری مرادیں پوری ہو جاتی ہیں خداوند. اور ہمارے نہ صرف اپنی زندگیوں میں سے بلکہ ہم سے ریلیٹڈ تمام لوگوں کی زندگیوں سے، ہماری نسلوں کی زندگیوں سے خداوند، آپ کے نام کے وسیلے سے، آپ کے کلام کے وسیلے سے ہر طرح کی کرسز، ہر طرح کی بیماریاں، ہر طرح کی رکاوٹیں خداوند دور ہو جاتی ہیں خداوند، کیونکہ آپ دور اور نزدیک کے خدا ہیں، اور لبوں سے سلامتی کا پھل پیدا کرتے ہیں خداوند. اور خداوند آپ نے کہا کہ ایمان سے جو کچھ مانگو وہ تمہارے لیے ہو گیا خداوند. تو آج ہم نے جو بھی مانگا ہے خداوند بڑے ایمان سے مانگا ہے، بڑے فخر کے ساتھ، بڑے اعتماد سے مانگا ہے کہ ہمارے خداوند کے مسیح کے ہاں ہر بات کی منظوری ہے، ہم کے لیے کچھ بھی آمین. ناممکن نہیں خداوند. تو یس. فیس بک پر خداوند جتنے ممبران ہمارے ساتھ رہے خداوند، سب کو بہت صحت و تندرستی دے. جس نے اپنی ریکویسٹ رکھی ہے خداوند، وہ آپ کے گھر میں بخور کی مانند آئے، اور سب کی زندگیوں میں زبردست دعائیاں خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے آئیں. آمین. آمین، ہاللویہ. جی، پہلا تواریخ 4 اس کی 10 سے، اے اسرائیل کے خدا تو مجھے واقعی برکت دے، خدا تو میری حدوں کو بڑھا، اور تیرا دانا ہاتھ مجھ پر ہو، تو مجھے بدی سے بچا، جو میرے غم کا باعث نہ ہو. جو کچھ میں نے مانگا ہے وہ آپ نے دے دیا ہے. We receive it in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. ہم سب کو مجھے دینے والا ہاتھ بنا کے رکھ، ہر گھر میں خوشحالی ہو جیسس.
तमाम वे टू सेलिब्रेशन जीसस इज माय मिनिस्ट्री, जितने भी फेसबुक पर हमारे साथ व्यूअर्स हैं उन पे, उनकी फैमिलीज पे, उनके फ्रेंड्स पे आपका फजल मांगते हैं, क्योंकि आपका फजल हमारे लिए काफी है। थैंक यू जीसस, आपके इन खूबसूरत वादों के लिए जो कभी उम्मीद करने दुआ रुबानी आपकी सिखाई दुआ अदा करेंगे। हमारे बाप, आप जो आसमान पर हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही आए, आपकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों के कर्ज माफ करते हैं, आप भी हमारे कर्ज हमें माफ करें, और हमें आजमाइश में ना लाएं बल्कि बुराई से बचाएं, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा आप ही है। आमीन। आमीन। आपसे हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा पाक की मोहब्बत, पाकरों की रफ़ाकत और शराकत मसीह यीशु के खून खरीदों के साथ और उनके भी साथ रहे जो अभी तक यीशु के खून से नहीं खरीदेंगे। खुदा यीशु मसीह का फजल वे टू सल्वेशन ग्रुप के साथ, और खुदा यीशु मसीह का फजल जीसस इज माइन मिनिस्ट्रीज़ के साथ, फेसबुक फैमिली के साथ, उनके घरों के साथ, उनके घरानों के साथ, खुदा हमारे मुल्कों के साथ, हमारे शहरों के साथ, बीमारों के साथ, लाचारों के साथ, गरीबों के साथ, कैदियों के साथ, सब कैदी जो ख़ास तौर पे यीशु के लिए कैदी हैं उनके साथ, सब के साथ खुदा उनका फजल चाहते हैं। और खुदा उनका फजल खुदा यीशु राजा जी इसराइल और यरूशलेम के बाशिंदों के लिए चाहते हैं, उनको बरकत देते हैं ताकि हमें भी बरकत मिले यीशु मसीह के नाम से। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपको महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा आपकी तरफ जलवागर फरमाए और आप पर मेहरबान रहे। खुदावंद अपना चेहरा आपकी तरफ मतवज्जा करे और आपको सलामती बख्शे मसीह यीशु के नाम से। आमीन आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बरकत दे। और पास्टर नदीम नेस्टर, आप भी कभी कभी बताया करें हमें, अगर आप कलाम सुनाना चाहें तो ज़रूर आके स्काइप के कलाम सुनाएं। सिस्टर रुबैका, आपका भी बहुत शुक्रिया, काफ़ी देर के बाद आपको देखा, तो आप ज़रूर आने की कोशिश किया करें, हमें अच्छा लगता है। और बाकी सब भी जिन्होंने हमें ज्वाइन किया आज, जिनकी सबकी वो हैं, सिस्टर नरगिस भी हमारे साथ रही, खुदावंद आपको भी बहुत बरकत दे, आपकी फैमिली को भी बहुत बरकत दे। महक भी थी, जितने भी लोग थे जिनके नाम अभी शायद मैं नहीं बोल सकूँगी, तो फिर खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे और आपके साथ। और गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस यू। कल हम आपको फिर से यीशु के नाम से, शायद मैं लेट हो जाऊँ, हो सकता है लेट हो जाऊँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि टाइम पे आएँ। गॉड ब्लेस यू ऑल।